हेलो एंड पखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान के हवाले से और पाकिस्तान में सऊदी अरेबिया की तरफ से इन्वेस्टमेंट के हवाले से। मोहम्मद बिन सलमान ने 10 और 11 को कुछ देर के लिए इस्लामाबाद का उनके विज़िट्स के हवाले से ख़बरें तो हैं। अब वो आते हैं कि नहीं आते, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि यहाँ से फिर वो G20 का जो समिट हो रहा है न्यू दिल्ली में, इंडिया होस्ट कर रहा है उसको, वहाँ पे उन्होंने जाना है। कहा यह जा रहा है कि जी $25 अरब की इन्वेस्टमेंट। अरब तो वो हैं, लेकिन 25 अरब की इन्वेस्टमेंट, वो भी $25 अरब की। क्या मुमकिनात है इस हवाले से, इससे हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान साहब इमरान खान साहब के दौर में भी आए थे, और बाकी मियां नवाज शरीफ साहब और बाकी लोगों के साथ भी उनके बड़े बेहतर ताल्लुकात हैं। लेकिन एक चीज़ जो मुझे बड़ा हैरान कर रही है, क्या वो ट्रस्ट करते हैं पाकिस्तान के सिस्टम के ऊपर, जो पॉलिटिकल सिस्टम है, इकोनॉमी है, या जो बाकी सिक्योरिटी सिचुएशन है, या नहीं? इसके साथ-साथ एक सवाल और उठता है, और वो ये है कि चाइना ने जिस तरीके से सीपैक, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के नाम से एक प्रोजेक्ट आज से ऑलमोस्ट 10 साल पहले शुरू किया था, और उसमें अभी तक एक अंदाज़े के मुताबिक मोर देन $46 बिलियन वो लोग लगा चुके हैं। लेकिन वो कह रहे हैं कि कुछ खबरें ऐसी भी आती हैं कि उनका वो पैसा जो है वो स्टक हुआ है, फँसा हुआ है। तो क्या सऊदी अरेबिया ये चीज़ करेगा? क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान साहब को जो मैं देख रहा होता हूँ, बल्कि मैं क्या पूरी दुनिया, तो बड़े तेज़ किस्म के और बड़े शार्प माइंडेड आदमी हैं, ऐसे नहीं है। उनसे पहले शायद अरब दुनिया के जो लीडर्स थे, वो और तरीके से अपने मुल्क को चलाते थे या सोचते थे। लेकिन इनमें एक बड़ी डायनामिक किस्म की सोच रखने वाले आदमी हैं, बड़े तगड़े किस्म के फ़ैसले करते हैं, और अपनी कंट्री को ऑयल से हटाकर दूसरी जो चीज़ें हैं, जिसमें टूरिज़्म टॉप पे उन्होंने रखा हुआ है, उस हवाले से वो सऊदी अरेबिया को आगे लेके आना चाहते हैं। पाकिस्तान के हवाले से हम बात करेंगे और डिटेल में जाएँगे इस खबर की, कि क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता। आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। बात हम कर रहे हैं जी सऊदी अरेबिया के इन्वेस्टमेंट के हवाले से। इससे पहले कहा गया कि जी गवादर के अंदर वो एक एशिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी लगा रहे हैं। लेकिन उसके बाद खबरें ये आई कि वो जो एशिया की तो नहीं, दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो शायद अहमदाबाद गुजरात के अंदर हिंदुस्तानी शहर जो है, बल्कि मैं अब भारत कहूँगा, ये ना हो कि इंडिया वाले या जो भारत वाले हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि अब भारत पुकारा जाए उस कंट्री का नाम। वो एक अलग टॉपिक है बहुत बड़ा, उस पे भी किसी टाइम शो करेंगे, लेकिन ख़ैर एनीवे, तो भारत का शहर गालिबन गुजरात है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, या कोई और शहर है। तो ये मोहम्मद बिन सलमान साहब ने कहा कि वो ये रिफाइनरी लगाएँगे, और ये दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी होगी। गवादर वाले का तो हमें नहीं पता, हमने सुना था बिल्कुल कि ऐसा होगा, लेकिन वहाँ पे जो बात चीज़ों के हवाले से सिचुएशन जो चल रही होती है, स्पेशली सिक्योरिटी के हवाले से, तो मेरे ख़्याल में मोहम्मद बिन सलमान अपने 4-5 अरब डॉलर्स ऐसे तो कभी, बल्कि 4-5 अरब डॉलर्स क्या, अगर कुछ करोड़ डॉलर्स भी होंगे, तो वो कभी वो ऐसे नहीं फेंकेंगे। मैंने जिस तरीके से शुरू में इंट्रो में कहा कि वो बड़ा एक बड़ी सोच वाला, जिसे कहते हैं कि यंग लीडर है सऊदी अरेबिया का। तो ख़ैर वो तो नहीं हुआ, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर उन्होंने कहा, और इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो अभी उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन उस बात की हो चुकी होगी, प्लानिंग तो आई थिंक सो पहले से थी। तो अब आते हैं जी पाकिस्तान की करंट सिचुएशन की हवाले से, और प्लस फिर $25 अरब की इन्वेस्टमेंट यानी सऊदी अरेबिया की हवाले से। असल में जो इस वक़्त हमारे यहाँ एक हालात चल रहे हैं, पहले भी बिगड़े होंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं बिगड़े होंगे, जब हम नहीं थे या जब हम छोटे थे, उसके बाद भी, उससे पहले भी। तो ऐसा होता होगा, ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं हुआ। लेकिन किसी न किसी तौर पे पॉलिटिकल लीडरशिप और ये सारे लोग यहाँ पे होते थे, और एक ट्रस्ट जो है वो कायम रहता था।
لیکن ابھی جس طریقے کا ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ انفارچونیٹلی موجود ہے انٹرنلی، یعنی وہ بزنس کمیونٹی کی اگر آپ بات کر لیں یا پھر باقی لوگ جو جن کے پاس پیسہ ہے اور جو رن کرتے ہیں بیسیکلی اکانومی کو، تو وہ لوگ پریشان ہیں زیادہ، اور وہ لوگ شاید ڈرے ہوئے بھی ہیں، کیونکہ کسی کو کوئی نہیں پتا کہ بھائی نیکسٹ گورنمنٹ کس کی آئے گی، کیسی ہوگی، کیا پالیسیز ہوگی۔ کوئی کہتا ہے جی ون پارٹی سسٹم شروع ہو رہا ہے پاکستان میں۔ یہ جنرل عاصم صاحب کے بیانات کچھ لوگ ایسوسیٹ کریں، کچھ بیانات ان کے تو مجھے لگتے نہیں ہیں، اور کچھ ان کے حوالے سے ہیں یقیناً، کچھ ایسے بھی ہیں جو انہوں نے بولا ہے بزنس کمیونٹی کے ساتھ میٹنگ کر کے کہ ہم کرپشن کیے ہوئے لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے، یہ نہیں کریں گے، وہ نہیں کریں گے، اور کوئی پارٹی پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ تو ایسی سچویشن میں فارنرز جو بھی ہے، وہ سعودی عربیہ ہو، یو اے ای ہو، چائنا ہو، یا کوئی اور کنٹری ہو، میرا نہیں خیال کہ وہ ایسی باتیں سن کے اور وہ کسی بھی ملک، پاکستان نہ صحیح کوئی بھی کنٹری ہو دنیا کا، جہاں پہ وہ اپنا پیسہ لگائیں گے۔ یہ پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر ٹھیک ہے ہم ایک بڑی ویک ڈیموکریسی ہے، ہمارے ہاں ڈیموکریسی انفارچونیٹلی 77 سالوں میں اس طرح نہیں رہی جس طرح کی ہونی چاہیے تھی، یا پھر ہمارے نیبرنگ کنٹریز بھارت میں مضبوط ہوئی۔ اگر اس کے قریب تر بھی ہوتی یا اس کے آدھے لیول پہ بھی ہوتی تو شاید ہمارے حالات آج یہ نہ ہوتے، لیکن انفارچونیٹلی وہ چیز خیر نہیں ہو سکی۔ اب وہی والی بات ہے کہ سام گزر گیا تو لکیر پیٹنے کا کیا فائدہ۔ بات ساری یہ ہے کہ اس وقت جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ موجود ہے، اور کچھ خبریں ایسی بھی آ رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز میں سے میاں صاحب کے ساتھ ان کا کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے، یا پھر اس طرح کی کچھ چیزیں، مختلف خبریں آ رہی ہیں، اور سچویشن یہ ہے کہ اس وقت جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ مکمل طور پہ ایسا لگتا ہے کہ سائیڈ لائن ہوئی ہے، نہ تو کوئی الیکشن کی، حالانکہ اگر الیکشن کا آپ کو پتا ہو چلے 4 مہینے بعد، 3 مہینے بعد نہیں ہوتے، 4 5 6 مہینے بعد بھی اگر کوئی ایسی ایکسپیکٹیشنز ہوتی تو میرا خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی، جے یو آئی، جو پی ایم ایل این، یا جو پی ٹی آئی کے لوگ کچھ باہر ہیں بیچارے، ویسے زیادہ تر کو تو تھریٹ کیا جاتا ہے اور ڈرایا دھمکایا جاتا ہے کہ آپ فلیگ نہیں اٹھا سکتے پی ٹی آئی کا، ایون یہاں تک کہ ابھی کچھ دن پہلے کچھ بیلونز اسی کلر کے انہوں نے کہا کہ سنڈے ایوننگ کو ہم پاکستان کے مختلف شہروں میں ہوا میں چھوڑیں گے، تو باقاعدہ پولیس نے ان کے آفیسرز نے وائس میسیجز کیے اپنے گروپس کے اندر، واٹس ایپ گروپس کے اندر، اور کہا گیا کہ یار یہ غبارے نہیں اڑنے چاہیے۔ آئی ڈونٹ نو دیٹ کہ یار ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، آپ کیا چاہتے ہو کہ کیا ان کا آپ گلا دبا دو گے؟ آپ ان کے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے آپ نے، ایک کیس ابھی ان کا مطلب بیل ان کو ملتی ہے تو ابھی وہ بیچارے جسے کہتے ہیں کہ وہاں سے نکلے نہیں ہوتے تو دوسرے کیس میں اندر ہوتے ہیں، دوسرے کیس میں بھی ان کو بیل ملتی ہے تو تیسرے میں اندر ہوتے ہیں۔ آج کل مجھے جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں، ان کی بہت ساری چیزوں سے مجھے اختلاف ہے، ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے، بلیو می، میں آپ کو سچی بات بتا دوں، اسپیشلی جو احمدیاز کے ساتھ وہ جو کچھ کرتے رہے، یا پھر ایک ایکسٹریمزم والا مائنڈ سیٹ رکھنے کے باوجود، لیکن یہ والی چیز کہ آپ ایک کیس سے وہ نکل رہے ہیں، اس دن ہائی کورٹ نے کہا کہ بھائی ان کو گھر بھیجا جائے، پولیس والوں کو کہا، اور وہاں پہ کچھ لوگ آئے کہتے جی اسلام آباد پولیس کے لوگ تھے، تو پتہ نہیں انہوں نے ماسک کیوں لگائے ہوئے تھے، اور سارے کے سارے لوگ پرائیویٹ یونیفارم میں تھے، کسی نے شرٹ پہنی تھی، کسی نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی، کسی نے شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی، تو آئی ڈونٹ نو کہ وہ کون سی پولیس تھی کہ اس طریقے سے منہ چھپائے وہ ان کو اریسٹ کیا اور پھر ان کو اسلام آباد لے آئے، پھر ان کو بیل ملی، تو جیسے ہی بیل ملی اور وہ نکلے کچھ کلومیٹر وہ گئے ہوں گے، آئی تھنک سو لاہور، کیونکہ ان کا گھر ہے، اپنے گھر جا رہے ہوں گے، تو رستے میں پھر سی ٹی ڈی نے کہتے ہیں ان کو اریسٹ کر لیا، کوئی دہشت گردی کا ان کے اوپر کوئی الیگیشن ہے، تو واٹ دا تھنگ از کہ جب اس طرح کی صورتحال ہوگی تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ جنرل عاصم صاحب ہوں، ان کی گارنٹیز شاید ان کی باتوں کا لوگ زیادہ یقین کرتے ہوں گے، اس لیے وہ بزنس کمیونٹی سے ملتے ہوں گے، لیکن اگر پولیٹیکل ایک ویکیوم اتنا بڑا کریٹ ہوا ہے انسٹیبلٹی کا، اس کو کیسے ختم کیا جائے گا، یہ جواب کسی کے پاس نہیں ہے۔
کیونکہ بزنس کمیونٹی کو بھی یہ لگتا ہے کہ یار اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے تو پاکستان نہیں چلے گا، آپ ٹیکنوکریٹس کی گورنمنٹ بھی اگر بنا لیتے ہیں تو اس سے بھی آپ کنٹری کو کتنے عرصے تک چلا سکتے ہیں. تو اسی لیے پولیٹیکل لیڈر سائڈ پہ ہوئے ہیں، اور ایسا لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پہلی دفعہ، آئی تھنک سو اف آئی ایم ناٹ رانگ، تو کچھ پریشان نظر آ رہی ہے. اس کی وجہ یہ لگ رہی ہے کہ جیسے پولیٹیکل پارٹیز نے کہا کہ سر آپ بہتر جانتے ہیں، اکانومی چلانا بھی آپ کو آتا ہے، کنٹری چلانا بھی آپ کو آتا ہے، فارن پالیسی بھی آپ کے ہاتھ میں ہوتی ہے اور آپ چلا بھی لیتے ہیں اچھے سے، اور باقی بھی بہت سارے کام آپ بڑے بڑے کر رہے ہوتے ہیں، کنسٹرکشن کمپنی سے لے کے اور بہت ساری چیزیں، کاروبار. تو اس وجہ سے پاکستان چلانا آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا. تو شاید انہوں نے انڈائریکٹلی، کسی نے کچھ نہیں بولا، نہ نواز شریف صاحب نے کچھ کہا ہے، نہ میاں شہباز شریف صاحب نے، نہ آصف علی زرداری صاحب نے، ان کے بلکہ کوئی اسٹیٹمنٹ ہی نہیں آ رہے آج کل. تو مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے ایک خاموش احتجاج جس کو کہا جاتا ہے اس کے طور پہ وہ سائڈ لائن ہوئے ہیں، لیکن ان کی خاموشی اور ان کے سائڈ پہ ہونے سے ایسا فیل ہو رہا ہے مارکیٹ کے اندر کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پریشان ضرور ہے کہ یار اب کیا کیا جائے، کیونکہ وہ ڈائریکٹ مارشل لاء والا سین تو مجھے نہیں لگتا کہ اب ایسا ہوتا ہے، انڈائریکٹ رہ رہا ہے بالکل، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. کیونکہ جس طریقے کی کے حالات ہم لوگ دیکھتے ہیں ہماری جوڈیشری کے فیصلوں کے اوپر، یعنی ہائی کورٹ کسی کو چھوڑ دے اور رستے میں پولیس، بقول ان کے کہ اسلام آباد پولیس تھی، وہ گرفتار کر لے، تو آئی ڈونٹ نو، مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ وہ بتا رہے ہیں ان کو کہ سر آپ خاموشی سے بیٹھیں، ہم جو چاہتے ہیں فیصلہ وہی ہوتا ہے، فیصلہ وہی نہیں ہوتا جو آپ نے دینا ہوتا ہے. ویسے ہی ہماری جوڈیشری کی انفارچونیٹلی جو 130واں نمبر 140 میں سے، تو پھر اس طرح کی چیزیں جب ہو رہی ہے تو مزید کریڈیبلٹی خراب ہوتی ہے. خیر اس میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ جوڈیشری کا قصور ہے، لیکن ان کا آرڈر اس طریقے سے وائلیٹ کرنا، بلیو می، بڑا مطلب ایک حیران کن بات ہے. ہائی کورٹ کوئی معمولی جگہ نہیں ہوتی، لیکن شاید پاکستان میں اس طرح نہیں ہوتا، ہائی کورٹ ہو یا سپریم کورٹ ہو یا پھر وہ لوور کورٹس ہو، کیونکہ وہاں پہ فیصلے یہی کہتے ہیں کہ کہیں اور سے آتے ہیں. تو جب کہیں اور سے فیصلے آتے ہیں اور وہ کوئی اور فیصلہ آ جائے تو شاید وہ کہتے ہیں بھائی ہم نے آپ کو چیلنج کرے، جو کرنا ہے آپ کر لو، جو کاٹنا ہے آپ اکاڑ لو. تو پرویز الہی صاحب کا کے حوالے سے میں نے کہا آپ کو کہ ان کی آئیڈیالوجی سے مجھے ڈس ایگری میں کر سکتا ہوں، بہت ساری چیزوں سے کرتا بھی ہوں، پہلے بھی کیا ہے. لیکن اس چیز کے ساتھ میں کیسے ایگری کروں کہ ایک کورٹ ان کو کہہ رہی ہے کہ پولیس والوں کو، جو پنجاب پولیس ہے ان کے آفیسرز ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں پہ کچھ لوگ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی سائٹ پہ ہو جائیں، مطلب جس ٹون میں وہ بات کرتے. تو ایسی سچویشن میں محمد بن سلمان صاحب ہو یا شیخ زید النہیان صاحب ہو یا کوئی اور لیڈر ہو، بھائی وہ جو پیسہ لگاتا ہے اس سے پہلے 100 چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، 10 چیزوں کو نہیں دیکھتا، وہ 100 چیزوں کو دیکھتا ہے. وہ کوئی ایسے چھوٹے موٹے لوگ نہیں ہماری طرح کے کہ یار اچھا ٹھیک ہے بس ٹھیک ہے جی لے کے آ جاؤ. نہیں، مطلب ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے لیکن اس حساب کا، بٹ پھر بھی شاید اس طرح کی سوچ بھی ہم نہیں رکھتے. تو جو انویسٹر ہوتا ہے اور انٹرنیشنلی وہ کر رہا ہوتا ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ جی نیچرل ریسورسز جو پاکستان کی ہے اس میں وہ انویسٹ کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، کچھ منرلس کو نکالیں گے. بات یہ ہے کہ آپ پہلے اس کے لیے بیس تو بنائیں نا. اگر بیس آپ کے پاس ہوگی تو پھر سعودی عربیہ بھی انویسٹ کر لے گا، شاید باقی کنٹریز بھی جو کافی سائڈ پہ رہ رہے ہیں پاکستان سے، اور ہندوستان، یا میں بلکہ دوبارہ سے کہوں گا بھارت میں جا کے انویسٹمنٹ کو وہ ترجیح دیتے ہیں، بلکہ بڑے خوشی خوشی جاتے ہیں. وہاں پہ کیا ہوا ہے، وہاں پہ ان لوگوں نے ایک ایسی بیس پرووائڈ کی ہوئی ہے کہ وہاں پہ $25 بلین تو بڑی شاید ایک معمولی رقم لگتی ہے ان کے ہاں، وہ تو $125 بلین کی بھی انویسٹمنٹ کے لیے لوگ تیار ہو جائیں اور بڑی خوشی خوشی وہ وہاں پہ آئیں گے، کیونکہ نریندرا مودی صاحب خود اس چیز کو جسے کہتے ہیں کہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں بھائی ایسی کی تیسی کسی کی اگر کسی نے کسی کو تنگ کیا، یعنی کسی انویسٹر کو وہاں لوکلی کسی بیوروکریسی کے آدمی نے یا کسی اور ڈپارٹمنٹ کے آدمی نے ان کو تنگ کیا، کسی کی مجال ہے کہ وہ وہاں پہ کسی انویسٹر کو تنگ کرے یا آگے پیچھے ان کا کوئی جو ہے وہ کرنے کی کوشش کرے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہاں پہ $750 ارب سے تو اوپر انہوں نے ایکسپورٹس کی.
اور جو فॉरेन इन्वेस्टमेंट है, भाई दुनिया का मुझे नहीं लगता कि इस वक़्त कोई भी कंट्री होगा, इंक्लूडिंग जो अरब कंट्रीज़ है, वैसे तो मुस्लिम कंट्रीज़ बहुत सारी हैं, लेकिन सबके पास इतनी कैपेसिटी तो नहीं है कि वो भारत के अंदर जाके इन्वेस्ट कर सके पैसा। उसके लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। तो जो कर सकते हैं, जो अफ़ोर्ड कर सकते हैं ये और जो वाक़ई इन्वेस्ट करते भी हैं, तो वो लोग क्यों कहेंगे कि यार मैं पाकिस्तान जाऊँ जी, मेरा मुस्लिम बरादर मुल्क है। नो, वो ये देखेगा कि यार मैं मेरी इन्वेस्टमेंट कितनी सेफ है, मेरी इन्वेस्टमेंट से रिटर्न कितना आएगा, मैं जिस एनवायरनमेंट के अंदर इन्वेस्ट करूंगा, जिस कंट्री के अंदर, वहां पे मुझे कितना प्रोटेक्ट किया जाएगा, मुझे बिल्कुल तंग नहीं किया जाएगा, बल्कि मुझे एक बड़ी फ्रेंडली एनवायरनमेंट मिलेगा। जिसे कहते हैं कि ईज टू बिजनेस जिसको कहा जाता है, वो मुझे प्रोवाइड किया जाएगा और मुझे एक बेहतरीन किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर मिलेगा। ये नहीं सारी चीजें, उसमें रोड, उसमें एयरपोर्ट्स, उसमें सी पोर्ट्स, उसमें आपका कम्युनिकेशन का सिस्टम, वो सब कुछ आता है। तो ये अवेलेबिलिटी जहाँ पे जिसको होगी, तो मेरे अच्छा उसको ये डर नहीं होगा कि यार मुझे कोई फाइनेंस मिनिस्ट्री का या कोई फाइनेंस मिनिस्टर या कोई और कहेगा कि भाई आप इन्वेस्टमेंट तो $5,000 तो आप कर रहे हैं, लेकिन इसमें से मुझे जो है ना 3 मिलियन देना है। तो ये वाली स्टोरी वहां से सर नहीं निकल रही, इसीलिए लोग भाग रहे हैं वहां पे। और वो अपॉर्चुनिटीज, मतलब जिसे कहते हैं ना, सर्च कर रहे हैं कि भारत के अंदर कहाँ पे है कि हम वहां पे पैसा अपना लगा के, क्योंकि एक बहुत बड़ी मार्केट है, लोगों के पास जिसे कहते हैं परचेजिंग पावर है। मेरे लोगों के पास तो आज अनफॉर्चुनेटली रोटी लेने के लाले पड़े हुए हैं। बिलीव मी कि मैं आपको सच्ची बात बता दूं, बड़े अच्छे अच्छे खाते पीते लोग, जिसे कहते हैं कि वो गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत अच्छी पोस्ट पे बैठे हुए हैं, और जो अगर किकबैक्स वगैरह नहीं लेते, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। बिलीव मी कि वो कह रहे हैं कि हमारा टाइम गुजारना, यानी गुजारा करना, अपनी लाइफ के साइकिल को चलाना इंतहाई मुश्किल हमें पेश आ रही है। बच्चों की तालीम और ये बाकी सारी चीजें, ये नामुमकिन होती जा रही है। तो सर ऐसी कंडीशन में, ऐसी चीज़ों में ठीक है, लोग कहते हैं कि जी जनरल साहब जब गारंटी देते हैं, यही बाजवा साहब के हवाले से भी हम देखा करते थे, वो कहते हैं कि जी बड़े इकोनॉमिस्ट बन के वो निकले हैं। जिस वक़्त उनकी टेन्योर ख़त्म हुआ, सेकंड टेन्योर 6 साल उन्होंने लीड किया पाकिस्तान आर्मी को। और उनके हवाले से भी यही कहा गया कि बाजवा साहब ने बड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन लिया और बिज़नेस कम्युनिटी को कहा है कि आप लोग पैसा लगाएँ, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं सँभाल लूँगा। अब यही खबरें जो है वो जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से हैं कि उन्हों 5 या 6 घंटे मीटिंग की और बड़ा कॉन्फिडेंस दिलाया। लेकिन सर बात ये है कि करप्शन के खिलाफ एक्शन वाली कहानियाँ तो हम बचपन से लेके और अभी तक सुनते आ रहे हैं। लेकिन मसला ये है कि जो करप्शन के खिलाफ अगर कोई एक्शन करता भी है, लेट्स सपोज़, तो वो कौन-सा, वो सेलेक्टेड होता है। उसमें उन लोगों को निशाना बनाया जाता है जो उनको लगता है कि मतलब दे कैन थ्रेट अस। कहते हैं यार इनको ज़रा लाइन पे ले आओ ना, ज़रा दो रगड़ा इनको। तो वो किया जाता है। या तो आप कहें कि हाँ, मेरे इदारे के लोग, किसी और इदारे के लोग, कोई पॉलिटिकल आदमी कहीं से भी अगर उसके हवाले से कुछ है, तो उनको हम छोड़ेंगे नहीं। लेकिन अगर आप सेलेक्टेड करते हैं कि जी पॉलिटिशियन तो बड़े करप्ट हैं, लेकिन कोई जज हो, जनरल हो या कोई और ब्यूरोक्रेसी का आदमी हो, वो सारे गंगा नहाए हुए हैं। तो ये तो ट्रस्ट डेफिसिट ही रहेगा। ये ट्रस्ट तो कायम नहीं हो सकता इसी ऐसी सिचुएशन में। ठीक है, वक़्ती तौर पे लोग कहते हैं अच्छा जी ठीक है, क्योंकि जनरल साहब आर्मी चीफ हमारे यहाँ एक बड़ा पावरफुल आदमी होता है। प्राइम मिनिस्टर से, प्रेज़िडेंट से कॉन्स्टिट्यूशनली नहीं होता, लेकिन बाकी उसके पास उनके पास जो पावर्स होती हैं, वो सबको, पूरी दुनिया को पता है कि वो बहुत ज़्यादा होती है। वो कुछ भी कर सकते हैं। और मैं तो उनके इदारे के कुछ लोगों से वैसे मज़ाक में कहता हूँ कि उम, मतलब खुदा के मानने वाले कहते हैं कि यार खुदा के बाद अगर किसी की पावर है तो आप लोगों की है। तो मतलब मैं ऑन अ लाइटर नोट ये बता रहा हूँ। ये लेकिन ये हकीकत है कि ऐसा ही है कि उनकी एक पावर है। तो ठीक है, वक़्ती तौर पे तो ये चीज़ हमें देखने को शायद मिल जाए, लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि ये परमानेंट ये चीज़ चल सकती है। और क्या जनरल साहब अपने इदारे को सँभालने के साथ-साथ पाकिस्तान की भी सारी चीज़ों का बेड़ा उठा सकते हैं?
मुझे नहीं पता, लोग कहते हैं, कुछ लोग बड़े-बड़े दावे उनके हवाले से करते हैं। मैंने तो बाजवा साहब की दौर में भी, दौर हुकूमत में भी यही मैं कहता था कि ना तो बाजवा साहब से कोई रिश्तेदारी है, ना किसी किस्म की दोस्ती है, और ना कभी हम जैसे छोटे जर्नलिस्टों को बुलाते हैं वो। तो ख़ैर एनीवे, तो यही साहब जनरल आसिम साहब के हवाले से भी मैं कहूँगा कि ना तो कोई उनसे कोई ताल्लुक है, ना कोई दोस्ती यारी, ना कोई रिश्तेदारी, और ना कोई और आना-जाना। तो ख़ैर उनके हवाले से भी बड़े-बड़े दावे, यही दावे बाजवा साहब के हवाले से भी किए जाते रहे, लेकिन फिर 332 और 340 पे डॉलर क्यों पहुँचा? मुल्क में इतनी इंस्टेबिलिटी क्यों आई? अगर अगर इनकी वजह से ये सारी चीज़ें बेहतर हो सकती, तो फिर तो बेहतर होना चाहिए था। 6 साल उन्होंने एज़ ए चीफ काम किया, और 3-4 साल हमने कहा एज़ ए शायद इकोनॉमिस्ट उन्होंने काम किया है। तो ये अगर सारी चीज़ें हैं, तो फिर ये खराब तो नहीं होनी चाहिए थी ना, लॉन्ग टर्म होनी चाहिए थी। तो ख़ैर एनीवे, अब उनके दावे हैं, हम उनको अब चैलेंज कर भी नहीं सकते, और करेंगे भी तो कहते हैं नहीं, भई हम जो कहते हैं तो ऐसा ही होता है। जिस तरह के अदालत के फैसलों के हवाले से हमें देखने को मिल रहा है सब कुछ। तो ख़ैर एनीवे, देखते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान साहब जो 4 से 6 घंटे का उनका दौर है, और उसमें वो आते हैं अगर 4 से 6 घंटे के लिए इस्लामाबाद, और ये पैसे तो ख़ैर वो कोई ये नहीं है कि वो कोई थैले में ले आकर और यहाँ पे रख के चले जाएँगे। ये कहते हैं कि पता नहीं आइंदा कितने सालों में थोड़े-थोड़े करके हम करेंगे, लेकिन फिर वही बात है कि क्या वो ट्रस्ट है उनके हमारे कंट्री के ऊपर, हमारी गवर्नमेंट्स के ऊपर, या हमारे ऊपर कि वो यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे? ये मेरा सवाल है। बाकी मोहम्मद बिन सलमान साहब जाने, और उनका काम जाने, पैसा उनका है, और उनके पास पैसा है भी बहुत सारा, तो अगर वो चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं चाहते तो कोई माई का लाल उनको मजबूर नहीं कर सकता। वो भी बड़े पावरफुल आदमी, मैंने कहा ना कि हमारे आर्मी चीफ भी बड़े ताकतवर आदमी होते हैं, लेकिन जो सऊदी अरेबिया के लोग होते हैं, स्पेशली लीडरशिप की बात कर रहा हूँ, वो भी बड़े ताकतवर होते हैं, और एमबीएस उन सब में से बहुत ताकतवर आदमी है। तो इस वजह से वो देखेंगे कि उनको 125 अरब डॉलर भारत के अंदर इन्वेस्ट करना है, या 25 अरब डॉलर पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना है। विल सी यू अगेन इन द अदर न्यूज़ अपडेट, तब तक के लिए टेक केयर।